अस्सलाम वालेकुम गाइस क्या हालत बेस से ठीक है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं फिर एक ब्रांड न्यू व्लॉग के साथ हाज़िर हुआ हूँ। आज हमारे साथ बहुत अहम शख्सियत हमारे साथ है, जो शख्सियत दुनिया में कम लोग पाई जाती हैं। तो आज हम मुतारफ़ कराने लगे हैं एक आला एक इंसान को, अजीम इंसान को, तो जिसका नाम है मुज़म्मिल भाई। तो अस्सलाम वालेकुम मुज़म्मिल भाई। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर मुँह से कपड़ा तो हटाए। ये नूरानी मुखड़ा अगर आपको नजर आ गया तो आपको चंद ग्रहण लग जाएगा। तो इसलिए बेहतर है कि ये नूरानी मुखड़ा आप ना ही देखें। अच्छा, इस साइड पर आ जाए, वो ना रिश्का आ रहा है पीछे से ना, वो आपको लग जाएगा। जरा बताइएगा कि आगे कुछ है तो नहीं। नहीं कुछ भी नहीं है। अच्छा मैं आपको बोल रहा हूँ कि अपना वो चेहरा मुबारक तो दिखाए ना। नहीं, चेहरा जो मुबारक चीज होती है वो दिखाई नहीं जाती, वो छुपा के रखी जाती है। नहीं आप थोड़ा सा रिवील तो कर देना, इतना तो कर दें कि हमारी ऑडियंस को थोड़ा बहुत आपका चेहरा तो दिख जाए। यार ऐसे ना करेंगे, क्या हो गया आपको यार? जी ले भाई। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। काम है हमारे लिए। सर काम तो यही है कि हमारी ऑडियंस को कुछ आप अच्छा मशवरा दें। ये कुछ आपसे अपनी राय लेना चाहते हैं आपकी। मेरा मशवरा यही है कि यार भाई दोस्त, दुनिया में आपका कुछ चीज़ नहीं रह जानी, सब चीज़ों ने ख़त्म हो जाना है। इसीलिए एक दूसरे से जलना, एक दूसरे के ख़िलाफ़ बातें करना छोड़ें और अपनी अपनी ज़िंदगियों में खुश रहें। जब आप अपनी ज़िंदगी पे फोकस करेंगे बग़ैर किसी दूसरे की ज़िंदगी पे फोकस किए बगैर, तो मेरे हिसाब है कि आप सबसे ज़्यादा खुश रहेंगे। क्योंकि आजकल लोग अपनी ज़िंदगी से ज़्यादा दूसरों की ज़िंदगी पे डिस्कस करते हैं। इसकी वजह से कई लोग जो है ना खुशी से महरूम रह जाते हैं। क्योंकि इस वजह से आप सबसे दोस्तों से गुजारिश है जो है वो आप उसी में रहना, उसी में खुश रहना सीखें। क्योंकि आज जितने भी लोग हैं इस दुनिया में, वो सब ये सोचते हैं कि साइकिल वाला बाइक वाले को देखते हैं, बाइक वाला गाड़ी वाले को देखता है, और गाड़ी वाला हेलीकॉप्टर वाले को देखते हैं, और हेलीकॉप्टर वाला उससे भी बड़ी चीज़ को देखता है। तो इसलिए जितने में आप हैं और जिसमें आप हैं, तो उसमें आप खुश रहना सीखें, तो इंशाल्लाह आप खुश रहेंगे। आपको जो रब ने दिया है वो अल्लाह वो करोड़ों में है, वो समझे आपसे बेहतर किसी चीज़ में नहीं है। हर इंसान के अंदर एक ना एक खासियत ज़रूर होती है, लेकिन उसको जांचने के लिए कुछ ना कुछ वक्त लगता है। तो हर इंसान के अंदर ही कोई ना कोई खूबी होती है, कोई ना कोई महारत होती है। इसी वजह से मेरे भाइयों, दूसरों से जलना, दूसरों के ख़िलाफ़ बातें करना छोड़ें और अपनी ज़िंदगी पे फोकस करें। जब आप अपनी ज़िंदगी पे फोकस करेंगे तो मेरे हिसाब से इंशाल्लाह आप बहुत ज़्यादा खुश रहेंगे और दूसरे भी खुश रहेंगे। खुश रहें, खुश रहो और खुश रहने दो, मेहरबानी आपकी। बस जी, यही मेरा पैगाम है मेरा भाई। माशाल्लाह मुज़म्मिल भाई का जैसे हमने तारफ़ कराया था, उन्होंने बातें भी बहुत अच्छी की थी। तो ऐसे भी दुनिया से मसाइल जो ख़त्म होते हैं ना, जो बातें की हैं मुज़म्मिल भाई ने, कॉपीराइट करना है आपने, तो इस तरह ही आपका ज़हन सुकून आपको इजीली हो जाएगा। और दूसरी बात मुज़म्मिल भाई मैं आपसे करने लगा हूँ कि आप इस माशरे में इतना आप अपने आप को एडजस्टमेंट कर चुके हैं, तो आपने क्या सीखा? थोड़ा बहुत अब हमें भी थोड़ा आगाह करें, क्या आपने सीखा है? ज़िंदगी में यही सीखा है, अपने खुद से ज़्यादा भरोसा किसी पे मत करो, सिवाय अपनी मेहनत पे यकीन रखो, अपने रब पे यकीन रखो। और कामयाबी जो चीज़ है, आप ये नहीं कि आप कुछ चीज़ हासिल नहीं कर सकते, कुछ चीज़ अचीव नहीं कर सकते। आप हर वो चीज़ अचीव कर सकते हैं जो कि दूसरे लोगों के पास है। लेकिन उसके लिए आपको थोड़ी सी स्ट्रगल की, थोड़ी सी मेहनत की और थोड़ी सी सब्र की ज़रूरत होती है। क्योंकि हर आसानी मुश्किल के बाद ही आनी होती है। तो इस वजह से कई लोग हिम्मत हार जाते हैं, जिसकी वजह से वो पीछे रह जाते हैं। तो आप हिम्मत ना हारें, सब्र का दामन कभी मत छोड़ें। तो अल्लाह की ज़ात सब्र करने वालों के साथ होती है। तो दुनिया जो कहती है उसे कहने दें, अपनी ज़िंदगी में खुश रहे, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। ज़माना किसी को अगर आप तवक्को करें ना, कोई आपको खुश देखकर खुश होगा, तो ये आप गलत तवक्को कर रहे हैं। तवक्को सिर्फ अल्लाह की ज़ात से करें, क्योंकि वही आपको खुश देखकर खुश होती है। बाकी कोई बंदा भी किसी को खुश देखकर खुश नहीं होता। बस तो जैसे कि मुज़म्मिल भाई ने भी माशाल्लाह बहुत अच्छी बात की है कि किसी को कोई देखकर खुश नहीं होता, मालिक की ज़ात है, वो अल्लाह पाक तरक्कियों तक पहुँचाता है। तो मुज़म्मिल भाई मुझे ये भी बताएं कि क्या माशरे में अभी जो हालात चल रहे हैं, किसी इंसानियत किस टॉपिक पर आ गई है? इंसानियत आजकल के जिस टॉपिक पे आ गई है ना, जी हर इंसान, आज का तो दौर है ना,
ہر انسان دوسرے کے گریبان میں جھانکتا ہے، کوئی انسان اپنے گریبان میں نہیں جھانکتا۔ جی جو میرے حساب سے اگر ہر بندہ اپنے گریبان کے اندر جھانکے جی تو شاید وہ کسی دوسرے کے کو بات کرنے کے قابل ہی نہیں ہوگا، جی جی کیونکہ ہر انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں سب سے بڑا نیک ہوں، پھنے کھاؤں، یہ ہوں وہ ہوں، لیکن سب سے بڑی جو ذات ہے نا وہ اللہ کی ہے۔ بے شک کیونکہ فیصلہ کرنے کی جو ذات وہ جو پاور رکھتی ہے، وہ طاقت رکھتی ہے، وہ اللہ کی ذات رکھتی ہے، بے شک اور کوئی بھی نہیں رکھتا۔ بے شک بھائی تو آج آپ کسی کے ساتھ برا کر کے چھوٹ جائیں گے تو یہ نہیں ہے کہ اس کا بدلہ آپ کو آخرت میں دینا پڑے گا، برے کا بدلہ برا دنیا میں ہی دے کے جانا پڑتا ہے۔ بے شک تو جو آپ سے بے قاعدہ اگر کوئی آپ کے خلاف ہے، جو آپ کے خلاف باتیں کرتا ہے، یا کوئی بھی کسی طرح کی بھی آپ کے خلاف جو کچھ بھی کرتا ہے یا چالیں چلتا ہے یا کسی بھی قسم کی، تو میرے اس اندازے میں اس کو اسی کے حال میں چھوڑ دینا سب سے بہتر بات ہے۔ اور اپنی زندگی میں آپ خوش رہیں۔ جب آپ اپنی زندگی پہ اپنی زندگی گزاریں گے بغیر کسی مقصد کے، کسی پہ تہمت لگانے کے، اپنے گریبانوں میں جھانکیں گے تو انشاءاللہ کہ آپ کو کسی کو بات کہنے کی ہمت ہی نہیں ہوگی، کیونکہ انسان ہی سب سے بڑا خطا کا پتلا ہے۔ ہر وہ انسان جس انسان سے کبھی کوئی خطا نہیں ہوئی، وہ انسان زندگی میں سمجھ لیں کہ وہ انسان ہی نہیں ہے، کیونکہ انسان خطا کا پتلا ہے۔ یہ کہ ہر انسان سے کوئی نہ کوئی غلطی ہوتی ہے، لیکن اس غلطی کو ماننے والا کوئی در حقیقت انسان ہوتا ہے۔ تو اس لیے آپ دوسروں کے پہ باتیں میرے بھائی کرنے سے پہلے اپنے گریبان میں ضرور جھانک لیجئے کہ آپ کس کے قابل ہیں۔ اور میرے بھائی اگر آپ کسی کے پر نیکی کر رہے ہیں نا، تو یہ توقع کر کے کر رہے ہیں کہ وہ مجھے اس کا بدلہ نیکی دے گا، تو سمجھیں آپ اپنی نیکی ضائع کر رہے ہیں۔ نیکی کرنی ہے تو اللہ کی راہ کے لیے کرنی ہے، کیونکہ اللہ نے اس کا بدلہ دینا ہے۔ انسان کسی کو کچھ نہیں دے سکتا سوائے مخالف بازیوں کے، سوائے باتوں کے، سوائے ان چیزوں کے کچھ بھی نہیں رکھا ہوا۔ خاص طور کے آج کل کے جو رشتے ہیں وہ عارضی رہ چکے ہیں۔ اصل انسان کے رشتہ جو ہے وہ ماں باپ بہن بھائیوں کا ہی ہے، کیونکہ دکھ درد میں وہی شریک ہوتے ہیں۔ باقی تو سب مذاق اڑانے میں، باتیں کرنے میں، یہ ہر چیز ہوتی ہے۔ برادری اور یہ جو فیملیاں ہوتی ہیں، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں۔ جب انسان پہ کوئی دکھ یا تکلیف ہوتی ہے تب ان کا موقع بھی ملتا ہو، ان کو کرنا چاہیے کہ یہ سب اکٹھے ہوں بلکہ اس کی اصلاح کریں۔ لیکن آج کل کا جو دور ہے اس کے اندر یہ لوگ یوں کرتے ہیں کہ کبھی کسی پہ کوئی برا وقت آ جاتا ہے تو سارے رب مل کے نا اسے زیادہ زخمی، اسے گرانے کے لیے لگ جاتے ہیں۔ یہ نہیں کہ اسے آسرا دیں، اسے تسلیاں دیں، نہیں، بلکہ سب اسے گرانے میں لگ جاتے ہیں۔ تو لیکن وہ اللہ کی ذات ہوتی ہے جو کسی کو گرنے نہیں دیتی۔ تو اسی وجہ سے میرے بھائی کبھی کسی انسان سے توقع مت رکھو سوائے اللہ کی ذات سے، اور وفا کی امید رب کی ذات سے کریں، کیونکہ سب سے جو بڑی بات ہے نا وہ اللہ کی ہے، اور اللہ کی ذات جو ہے وہ بڑی بے نیاز ہے۔ جب بندہ آپ کا دشمن بن جائے، ہر انسان آپ کو چھوڑ دے، تو سمجھیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ چیز عطا کرنی ہے جو سب سے اس کے قریب ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کبھی بھی میرے بھائی صبر کا، اور کبھی بھی آپ اس کا صبر کا دامن کبھی مت چھوڑیں۔ انشاءاللہ جو صبر کا پھل ہوتا ہے وہ واقعی ہی میٹھا ہوتا ہے، اور آپ کی سوچ سے زیادہ میٹھا ہوتا ہے۔ تو آپ میرے سب دوستوں سے گزارش ہے، جو بھی پریشان ہیں، تکلیف ہیں، اسی میں رہنا سیکھیں، اور جتنا اللہ نے آپ کو نوازا ہوا ہے اتنے میں ہی خوش رہیں۔ یہ نہیں کہ اگلے کے پاس یہ گاڑی ہے تو یار میرے پاس گاڑی نہیں ہے، اگلے کے پاس یہ چیز ہے میرے پاس یہ نہیں ہے۔ جو چیز اللہ نے آپ کو عطا کی ہے اسی میں ہی رہنا خوش سیکھیں، تو انشاءاللہ آپ کی زندگی سب سے اچھی اور بہتر ہو جائے گی۔ بجائے کسی بڑی چیز کے بارے میں سوچنے سے بہتر ہے کہ آپ جس میں ہیں اس میں خوش رہیں، اور انشاءاللہ آپ کو اللہ ہر وہ چیز عطا کرے گا جو آپ کے حق میں بہتر ہے۔ باقی وعلیکم السلام۔